वेलकम बैक। आइंदा आम इंतखाबात का शेड्यूल जारी न होने और लेवल प्लेइंग फील्ड न मिलने का मामला पीपल्स पार्टी का इंतखाबी शेड्यूल की इजरा के लिए एहतजाजी मुहिम शुरू करने पर गौर। पीपल्स पार्टी का कहना है कि इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी शेड्यूल न दिया तो मुल्कीर एहतजाज करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनरल सेक्रेटरी सैयद नईर बुखारी ने कहा कि हम सब के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड चाहते हैं, अगर न मिली तो इंतखाबी नताइज पर सवालात होंगे। अपने बयान में सेक्रेटरी जनरल पीपी नईर बुखारी ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा है इलेक्शन कमीशन इंतखाबात की तारीख दे। नईर बुखारी ने कहा कि निगरान हुकूमतें और इदारों से मखसूस सहूलतकारी का तासुर जुबान ज़द-ए-आम है। उन्होंने सवाल उठाया कि पंजाब की निगरान हुकूमत किस हैसियत में सज़ाएं मुअत्तल कर रही है। IMF का जायजा मिशन 2 नवंबर से पाकिस्तान का दौरा करेगा और पहली सहमाई की इक्तसादी कारकर्दगी का जायजा लेगा। IMF नुमाइंदा ईस्टर पेरिस के मुताबिक जायजा मिशन की क़यादत नाथन पोर्टर करेंगे। जायजा मिशन स्टैंड बाय माहिदे के तहत पाकिस्तान का दौरा करेगा। ज़राए का कहना है कि मिशन के दौरे के दौरान $3 अरब के स्टैंड बाय अरेंजमेंट प्रोग्राम के तहत मुआशी जायजा लिया जाएगा। IMF मिशन सहमाई की इक्तसादी कारकर्दगी का जायजा लेगा। IMF को जुलाई से सितंबर मुआशी कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी जाएगी। ज़राए के मुताबिक जायजा मिशन पाकिस्तान के इक़दामात से मुतमईन हुआ तो कर्ज की अगली किस्त जारी करने की सिफारिश करेगा। जायजा मिशन की सिफारिश की रोशनी में IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड दिसंबर में $71 करोड़ जारी करने की मंजूरी देगा। तर्जुमान इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी फिरदौस आशिक अवान ने कहा है कि इंटेलिजेंस एजेंसीज को बदनाम करने के लिए नौजवानों के सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया गया। ट्रेंड सेट करके टॉप ट्रेंड पर रहना चेयरमैन PTI का पसंदीदा मशगला था। फिरदौस आशिक अवान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में अपने साबका जमात के चेयरमैन को शदीद तनकीद का निशाना बना डाला। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया विंग को निशाने पर रखने वाली फिरदौस आशिक अवान ने कहा, इंटेलिजेंस एजेंसियों को बदनाम करने के लिए नौजवानों के सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया गया, जिससे हमारा वकार दुनिया भर में मजरूह हुआ। उन्होंने कहा कि एक शख्स की बुत परस्ती, इसके बयानी को प्रमोट करने के लिए फंड्स रखे गए, कौम का पैसा बेदरीग तरीके से इस्तेमाल किया गया। जाहिर किया गया कि मफाद आमा की तरक्की के लिए रखा गया बजट है। कौम अपने ही इदारों के खिलाफ चढ़ दौड़ी और जब तहकीकात हुई तो पता चला पब्लिक फंड था। फिरदौस आशिक अवान के मुताबिक जाहिर किया गया मफाद आमा की तरक्की के लिए रखा गया बजट है। 30 से 40 अफराद को भर्ती किया गया। 800 अकाउंट खोले गए जिनसे रियासत और अवाम में दरार डालने की प्लानिंग की गई। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि PTI सोशल मीडिया हैंडलिंग से नौजवान का ब्रेन वॉश किया गया, इनके जहनों में बारूद भरा गया। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट की गिरफ्तारियां हुई तो इनके शाफात हुए। फिरदौस आशिक अवान ने कहा कि बयानियां देने वालों के ताने बाने जबान पार्क बनी गाला तक जाते थे। ट्रेंड सेट करके टॉप ट्रेंड पर रहना चेयरमैन PTI का पसंदीदा मशगला था। इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात के दौरान जायजे के लिए गैर मुल्की मुबसरीन को दावतनामा जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि इंतखाबात की शफाफियत के लिए मुल्की और गैर मुल्की मुबसरीन के लिए ओपन डोर पॉलिसी है, ताहम गैर मुल्की मुबसरीन को इलेक्शन कमीशन में एक्रेडिटेशन कराना लाजमी होगा। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक गैर मुल्की मुबसरीन वीज़े के जल्द हुसूल के लिए वजारत खारजा पाकिस्तान ऑनलाइन पोर्टल पर कायफ जमा कराएं, जबकि एक्रेडिटेशन फॉर्म इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट से डाउनलोड किए जा सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ने गैर मुल्की मुबसरीन के लिए सिक्योरिटी क्लियरेंस लाजमी करार देते हुए कहा कि सियासी वाबस्तगी रखने वालों को एक्रेडिटेशन जारी नहीं किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि गैर मुल्की मुबसरीन इंतखाबी बेकायदगियों की रिपोर्ट जमा कराएंगे। गैर मुल्की मुबसरीन रिपोर्ट में इंतखाबी अमल मजीद बेहतर बनाने के लिए तजवीज़ भी दे सकते हैं। इसराइल की दहशतगर्दी और नस्ल कुशी का सिलसिला जारी। इसराइली बमबारी से मजीद 425 फलस्तीनी शहीद हो गए। इसराइली फौज की बमबारी से शहीद फलस्तीनियों की तादाद 6000 के करीब पहुंच गई, जिसमें 2300 से ज्यादा बच्चे और 1300 के करीब खवातीन शामिल हैं। 18000 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। गाजा के 35 से 12 अस्पतालों ने काम बंद कर दिया। 72 में से 46 तिबी मराकज गैर फाल हो चुके हैं। मुसलसल हमलों में डॉक्टरों समेत तिबी अमले के 65 अरकान शहीद हुए हैं। रफा क्रॉसिंग से इमदादी सामान के 20 ट्रक गाजा में दाखिल नहीं हो सके। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने खबरदार किया है कि काबिज फ़लस्तीनी इलाकों में इसराइली कार्रवाइयाँ वसी और ज़्यादा खतरनाक तनाज़े की सूरत अख्तियार कर सकती हैं। सलामती कौंसिल इजलास में खिताब करते हुए पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब ने कहा, इसराइल गजा में फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी कर रहा है। पाकिस्तान फौरी और गैर मशरूत जंगबंदी का मुतालबा करता है। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब ने खबरदार किया कि इसराइली कार्रवाई वसी और ज़्यादा खतरनाक तनाज़े की सूरत अख्तियार कर चुकी है। सूरत हाल के जिम्मेदार वही लोग हैं जो इस तनाज़े को बढ़ावा दे रहे हैं। उर्दन की मलका रानिया ने अमेरिकी टीवी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि मगरबी ममालिक फ़लस्तीनियों के कत्लेआम में इसराइल के शरीक जुर्म है। मलका रानिया ने खबरदार किया कि हमास को ख़त्म भी कर दिया गया तो काबिज इसराइल के खिलाफ फ़लस्तीनियों की मज़ाहमत जारी रहेगी।
اسلام آباد کی عدالت نئے بغاوت پر اکسانے کے کیس میں پی ٹی آئی رہنما شہباز گل کے ایک مرتبہ پھر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کے جج نے کہا کہ بغاوت پر اکسانے کے کیس میں اشتہاری شہباز گل کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری دوبارہ جاری کیے جاتے ہیں۔ عدالت نے پولیس کو ہدایت کی ہے کہ شہباز گل جب بھی نظر آئیں انہیں گرفتار کر کے عدالت پیش کیا جائے۔ شہباز گل پر اداروں کے سربراہان کے خلاف اکسانے کے متعدد مقدمات درج ہیں۔ وفاقی حکومت کی غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو پاکستان چھوڑنے کے لیے 31 اکتوبر تک کی ڈیڈ لائن۔ پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان شہریوں کا اپنے وطن واپسی کا سلسلہ جاری اور اب تک کل 67,980 افغان پناہ گزینوں نے اپنے وطن واپسی ہو چکی ہے۔ افغان شہری بذریعہ تورخم اور چمن بارڈر اپنے ملک واپس جا رہے ہیں۔ 24 اکتوبر کو 3,185 افغان باشندے واپس اپنے ملک چلے گئے۔ گزشتہ روز سے جانے والے 3,185 افغان شہریوں میں 670 مرد، 593 خواتین، 1922 بچے شامل ہیں۔ افغانستان روانگی کے لیے 103 گاڑیوں میں 274 خاندانوں کی اپنے وطن واپسی ہوئی۔ وفاقی حکومت نے غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو پاکستان چھوڑنے کے لیے 31 اکتوبر تک کی ڈیڈ لائن دی ہے، جس کے بعد سے کئی خاندان واپس افغانستان جا چکے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اور سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ کا اعتراض نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پیپلز پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ کبھی ملی ہی نہیں۔ میڈیا سے گفتگو کے دوران یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ آئندہ انتخابات کا فیصلہ عوام کریں گے۔ میڈیا سے گفتگو کے دوران ایک صحافی نے یوسف رضا گیلانی سے سوال پوچھا، آج کل جو کچھ تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے اس پر کیا کہیں گے؟ اس سوال کے جواب میں سابق وزیر اعظم نے کہا، جو معاملات عدالتوں میں ہیں ان کا فیصلہ عدالتوں کو ہی کرنے دیں۔ کراچی میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر جرمانوں کی رقم میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ٹریفک پولیس حکام کے مطابق ٹریفک چالان کی رقم میں اضافے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ نئے جرمانوں کا اطلاق 1 نومبر سے شروع ہوگا۔ ہیلمٹ نہ پہننے والے موٹر سائیکل سوار کو 500 روپے جرمانہ ادا کرنا ہوگا، جبکہ ون وے کی خلاف ورزی کرنے والی گاڑی کے ڈرائیور کو 3,000 روپے ادا کرنے ہوں گے۔ ہیڈ لائٹ روشن نہ کرنے پر موٹر سائیکل سوار کو 600 روپے جبکہ گاڑی والے کو 800 روپے ادائیگی کرنا ہوگی۔ ٹریفک پولیس حکام نے مزید کہا کہ سگنل کی خلاف ورزی پر موٹر سائیکل اور کار سوار دونوں کو 500 روپے جرمانہ ادا کرنا ہوگا۔ ڈرائیونگ لائسنس کے بغیر موٹر سائیکل چلانے والا 1,000 روپے جبکہ کار ڈرائیور 1,500 روپے بھرے گا۔ کم عمر موٹر سائیکل سوار 1,500 روپے جبکہ گاڑی چلانے والا 2,000 روپے کا جرمانہ ادا کرے گا۔ ٹریفک قوانین کی مسلسل خلاف ورزی کرنے والا 2,500 سے 3,000 روپے کا جرمانہ بھرے گا۔ گورنر سندھ کامران خان ٹزور نے کراچی میں پیر بغارہ سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے ملکی معاشی مشکلات، سندھ کی سیاسی صورتحال سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر گورنر سندھ کامران ٹزور نے کہا کہ ملک کو معاشی مشکلات سے نکالنے کے لیے تمام اسٹیک ہولڈرز کا ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونا ضروری ہے۔ امریکہ نے اسرائیل پر حماس کے حملوں کے پیچھے ایران کے ملوث نہ ہونے کے شواہد کی تصدیق کرنے کے بعد اب ایران پر حماس کی حمایت کے الزامات لگانا شروع کر دیے ہیں۔ حماس اسرائیل جنگ سے متعلق سلامتی کونسل کے اجلاس میں امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے ایران پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا، فلسطینی تنظیم حماس اور لبنانی حزب اللہ کو تہران کی حمایت حاصل ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے خدشہ ظاہر کیا کہ اسرائیل حماس تنازع وسیع جنگ کی شکل اختیار کر سکتا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے مزید کہا، امریکہ ایران کے ساتھ تنازع نہیں چاہتا۔ انہوں نے دھمکی دیتے ہوئے کہا، ایران یا اس کے پراکسیز نے کہیں بھی امریکی اہلکاروں پر حملہ کیا تو واشنگٹن فیصلہ کن کارروائی کرے گا۔ آئی سی سی کرکٹ ورلڈ کپ کے 23ویں میچ میں جنوبی افریقہ نے بنگلہ دیش کے چاروں خانے چت کر دیے۔ جنوبی افریقہ نے بنگلہ دیش کو بآسانی 149 رن سے شکست دے دی۔ جنوبی افریقی بیٹرز نے لاٹھی چارج کرتے ہوئے بنگلہ دیش کو جیت کے لیے 383 رنز کا پہاڑ جیسا ہدف دیا، جس کے تعاقب میں بنگلہ دیشی ٹیم 233 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ جنوبی افریقہ بلے باز کوئنٹن ڈیکوک 174 رنز کی باری کھیلنے پر میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔